बट खान साहब को अल्लाह अजीब इंसान अल्लाह ने उसको बनाया, साबिर शाकिर। सियासत के लिए पीटीआई का ही इंतखाब क्यों किया? इमरान खान अपनी गैरत, अपनी हर एक अना साइड पे रख के लोगों से चंदे इकट्ठे करके पाकिस्तान लाता है, हमारे लिए अस्पताल बनाता है। तो इसका मतलब ये है कि आपने शादी नहीं की? नहीं जी। इतनी आप खूबसूरत हैं, आपको कभी हरेसमेंट का सामना करना पड़ा? आपको इमरान खान साहब की सबसे अच्छी आदत कौन सी लगती है और सबसे बुरी आदत कौन सी? बचपन कहाँ गुजरा, कैसा गुजरा? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा गुजरा जी। बाबा मेरे अल्लाह उनको बख्शे वो सिविल सर्विस में थे, तो हमारी तो हर वक्त पोस्टिंग होती थी। स्कूलिंग भी लोकली करते थे हम। वालदा बहुत कोशिश करती थी हमारे साथ, हालांकि बाबा ज़्यादा एजुकेटेड थे बट मेहनत अम्मी बहुत करती थी। बाबा उस दिन ज़िया का ज़माना था, तो अब समझ ही जाएँ कि लोगों का क्या हाल होगा, गाँव वालों का, गरीबों का, मजबूरों का। तो शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। पढ़ाई पे बहुत वो होती थी, इंसिस्टेंस, सख्ती होती थी, पढ़ाई में कोई छूट नहीं थी। बाबा स्कूल की पढ़ाई पे बहुत ध्यान देते थे, सूफ़ी नेचर के थे। अम्मी नमाज, रोज़े, हज पे बहुत सख्ती करती थी, मतलब जो इस्लाम के बेसिक अकायद हैं। और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह, दादी, नानी, खाला, खालू, फूफा, सब जो रिश्ते होते हैं ज़रूरी ज़िंदगी में। गांव का माहौल था, हमारा मतलब गांव में घर है, जो ओरिजिनल घर है, और अभी भी घर गांव में ही है। सो शुक्र, इट वाज द बेस्ट ऑफ बोथ वर्ल्ड्स। देन अम्मी ही ज़िंदा हैं, बाबा नहीं हैं। कितने बहन भाई? हम 4 हैं जी। मैं सबसे बड़ी, फिर मेरा छोटा भाई साल से, फिर 2 और बहनें। बचपन में शरारती थी, कमगो थी, चुलबुली थी, क्या थी? बुली। मुझे प्रीफेक्ट बनने का बड़ा शौक था, हर किसी को रूल सिखाना, हर किसी को ये कहना वो कहना, तकरीर करना। तब से मुझे मसला था इस तरह का, तो अपनी उम्र से ज़्यादा बड़ा होना। सो नहीं, चुलबुली तो मुझे नहीं याद, अम्मी को बेहतर पता होगा। और ना मैं वो थी शरारती, ना मस्त। पढ़ाकू थे हम, स्टूडियस थे, लेकिन वो मुझे बहुत शौक था लोगों को डराने का। तालीम का सिलसिला कहाँ तक जारी? मैंने जी LLB किया पेशावर से, यूनिवर्सिटी से। फिर अल्लाह का रहम था, मुझे फुल स्कॉलरशिप मिल गई UK से। मैंने मास्टर्स किया लॉ में। फिर उसके बाद मैं पाकिस्तान वापस आई। मैंने 3 साल यहाँ काम किया, क्योंकि मेरी स्कॉलरशिप की एक कंडीशन भी ये थी कि जब आप स्कॉलरशिप करोगे आपने वतन आके सर्व करना है। तो मैंने 3 साल नौकरी की। फिर मुझे यूरोप में नौकरी मिल गई, हमारे सफ़ारत खाने में, जो हमारे तजारत का सफ़ारत खाना है जिनीवा में। तो वहाँ मैंने तकरीबन 7.5 साल नौकरी की। वहाँ पे भी पढ़ती गई। मैंने 4 साल डिप्लोमास किए, क्योंकि मास्टर्स के बाद PhD होते हैं, PhD के लिए नौकरी छोड़नी पड़ती है, मैं नहीं कर सकती थी। तो डिप्लोमा साथ साथ में करती गई। बेसिक मेरा फील्ड इकोनॉमिक्स और ट्रेड का है, तजारत के थ्रू मुल्क को बेहतर करना इंशाल्लाह। लाहौर भी तो आप पढ़ने के लिए? जी, 4 साल कैनेट कॉलेज में थी। पहले मैंने प्री मेडिकल किया आपकी मिसेस के साथ, फिर उसके बाद मैंने BA किया फ्रेंच जर्नलिज्म आपके करियर में, और तीसरा मेरा क्या सब्जेक्ट था, इकोनॉमिक्स। लाहौर का बहुत अच्छा टाइम था। लाहौर के खाने कैसे लगे? मिर्ची बहुत होती थी। फ्रूट चाट में भी मसाला डालते थे, ये नहीं समझ आती थी कि फ्रूट चाट में कौन मसाला डालता है। बट बहुत ज़बरदस्त खाने। निहारी, मेरी तो फेवरेट निहारी है। और हम जाते थे बुंदू खान, हालांकि वो एलिजिडली बुंदू खान KP से, बट बिहारी कबाब बड़े मज़े के होते थे। हम पहले गोश्त खोर होते थे, अब तो बूढ़े हो गए, हड्डियाँ नहीं बर्दाश्त कर सकती। खाना बहुत ज़बरदस्त, गोलगप्पे, ओ माय गॉड। सियासत में कैसे आ गई? बाय एक्सीडेंट, कम्प्लीटली बाय एक्सीडेंट। हुआ ये कि बाबा PTI में थे, उनकी डेथ हो गई 2017 अगस्त में। बाई इलेक्शन होना था, हमने अपने भाई के लिए सीट मांगी, वो वाली। बट होते हैं जिस तरह शैतान हर जगह, तो एक शैतान था PTI KP में, तो उसने मेरे भाई को सीट, खान साहब को कहा कि मत दे इसको, हमारे मर्ज़ी के बंदे को दे दें। खैर उन्होंने जिनको भी दी, मेरे भाई ने फिर इलेक्शन फिर भी लड़ा, नहीं जीत पाए ऑब्वियसली। तो उसको फिर मैंने कहा कि मैंने पहले भी मना किया था कि आप PTI का ही वेट कर लेते, क्योंकि उसके बाद वो होनी थी हल्का बंदी। तो मैंने फिर खान साहब से रिक्वेस्ट की, अरबाब शहजाद साहब से की कि मेरे भाई को आप PTI में ले लें, दैट इज़ द पार्टी ऑफ द फ्यूचर। भाई ने मेरे ज्वाइन किया, लेकिन जिस तरह होता है वही बंदा जो पहले भी टिकट नहीं दे रहा था, उसने दोबारा उसको नहीं दी। बट मुझे ऑफ़र में आ गया कि चैरिटी में कि आप आ जाएँ रिज़र्व पे, क्योंकि मेरे जो बॉस थे कॉमर्स मिनिस्ट्री में, फेडरल सेक्रेटरी अरबाब शहजाद साहब, वो PTI में भी हैं, खान साहब के साथ भी हैं। तो उन्होंने मेरी CV दी खान साहब को। अब पीछे एक हिस्ट्री भी थी कि बाबा और ख़ान साहब की बहस हुई चुकी थी ज़रबे अज़ब पे, और ये 14 अगस्त वाले धरने पे, एंड ऑल ऑफ दैट। बट खान साहब को अल्लाह अजीब इंसान अल्लाह ने उसको बनाया, साबिर शाकिर। उन्होंने असद उमर से और अरबाब शहजाद से कहा कि CV भेज दो, अगर आपको CV पसंद है, आई हैव नो ऑब्जेक्शन। क्योंकि उस टाइम पे उनके पास 6 MNAs थी जो वर्कर्स थी PTI की, ग्रास रूट्स। मैं वाहिद बंदी थी जो टेक्नोक्रेट थी। तो दे सेड कि एक टेक्नोक्रेट आ जाएगी और 6 वर्कर्स। सो ये मैं आ गया एक्सीडेंटल। अलबत्ता मैंने कहा था अरबाब शहजाद साहब को, मैं कहा 6 महीने में रहूँगी पार्टी में, अगर मुझे ये लोग पसंद आए तो मैं रहूँगी, अदरवाइज़ मैं छोड़ दूँगी, मेरी इतनी अच्छी तनख्वाह वाली नौकरी है। तो आगे से कहते हैं कि बेटा
ناک نہیں کٹوانی. یہ غیرت کے مسئلے تو پٹھانوں کے یہی تو ایشو ہوتے ہیں نا کہ غیرت میں مارے جاتے ہیں ہمیشہ. سو دس واز مائی ایکسیڈنٹل فورے انٹو پالیٹکس. سیاست کے لیے پی ٹی آئی کا ہی انتخاب کیوں کیا؟ خان صاحب کے علاوہ کوئی نظر نہیں آتا. میں سوئٹزرلینڈ میں تھی جب بابا کا الیکشن کیمپین تھا. میں سے مشکل سے 3-4 دن کے لیے آئی تھی. بابا نے ایک اسپیچ کی تھی, ابھی میرے پاس ہے پشتو میں, اور انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے سارے جو پاکستان کے سیاسی پارٹیز کے لیڈرز ہیں, زرداری, نون لیگ, MQM, جتنے بھی ہیں, یہ پاکستان کے عوام سے پیسہ چوری کر کے باہر بینکوں میں رکھتے ہیں. کہتے ہیں عمران خان اپنی غیرت, اپنی ہر ایک انا سائڈ پہ رکھ کے لوگوں سے چندے اکٹھے کر کے پاکستان لاتا ہے, ہمارے لیے اسپتال بناتا ہے. کہتے ہیں اس قسم کے آدمی کے لیے ووٹ دیں. اور اس طرح کوئی ہے نہیں پاکستان میں. جتنا مصروف ہوتی ہیں فیملی کے لیے ٹائم کیسے نکالتی ہیں؟ مشکل ہی ہوتا ہے جی. میری والدہ بہت صابر خاتون ہے. میں اور امی رات کو اکٹھے سوتے ہیں تو گپ شپ لگاتے ہیں, دن کو اکٹھے اٹھتے ہیں, فجر اکٹھے پڑھتے ہیں, لنچ کوشش میں کرتی ہوں گھر آ جاؤں. ہر روز نہیں ہو سکتا, ڈنر انہیں کے ساتھ کرتی ہوں. ہلکے میں تو بہت بزی ہوتا ہے, لیکن کیونکہ گاؤں میں ہلکے میں گھر ہمارا حجرہ باہر میں, امی اندر, سو آتی جاتی رہتی ہوں, ان کو 4-5 دفعہ مل لیتی ہوں. بہن یہاں ہے بچوں کے ساتھ, دوسری بہن لاہور میں ہے, بھائی امریکہ میں میرے. سو نیچرلی وہ ٹائم تو نہیں رہتا, بٹ جن لوگوں نے عزت دی ہے, جن لوگوں نے ووٹ دیا, ان کے کام کرنے ہوتے ہیں. سو ٹائم نہیں ہے. دیٹس. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے شادی نہیں کی؟ نہیں جی. پہلے میں کہتی تھی الحمدللہ, بٹ حج کے موقع پہ امی نے بولا ہم تو الحمدللہ نہیں کہتے. تو کیا آپ کا معیار بہت ہائی تھا؟ نہیں, میرا جی اس وقت سوچ ایسی نہیں تھی, کیونکہ جب شادی کا ٹائم تھا رشتے بہت آتے تھے, لیکن میں پڑھ رہی تھی تب, پھر میں جاب کر رہی تھی, اور میرا یہ شوق تھا کہ میں باہر جاؤں, میں نوکری کروں, میں پڑھوں. WTO کو پڑھائی میں نے کی تھی, سوئٹزرلینڈ میں رہوں, تو پھر وہ ٹائم نکل گیا. ہر چیز تو اکٹھی نہیں ہوتی ہے نا. جب آپ سیاست میں آئی جی, کس قسم کی مشکلات فیس کرنا پڑا؟ سب جو خواتین تھیں ان پرٹیکولر, وہ یہی کہتی تھی کہ ہمیں بلی بہت کیا جاتا ہے. جو سینئرز تھی پارٹی میں, جس پارٹی میں بھی ہوں, ان کو سمجھا تھا کہ کیونکہ ہم جونیئر ہیں, ہم ینگ ہیں, ہم ان کو سجدہ کریں. تو یہ ہمارا لیڈر عمران خان ہے, وہ ہم ہی نہیں کہتا کہ سجدہ کریں, ہم آپ کو کیوں سجدہ کریں. یہ سینئر جونیئر پروٹوکول کا بہت ایشو ہوتا تھا. قربانیاں بیچنا, وہ سب چھوڑ کے اب چلی گئی ہیں پارٹی کو. پھر یہ تو اکراس دا بورڈ ہوتا تھا سب MNAs کے ساتھ, خواتین کے ساتھ. پھر تھوڑا کیونکہ میں ریزرو MNA تھی تو مرد انسیکیور ہو جاتے تھے. اگین سب پارٹیز کا یہ مرد ایشو تھا, یہ عورتوں کا, یہ کسی پارٹی کا ایشو نہیں تھا کہ جی تو ریزرو ہے, یہ کیوں بولتی ہیں, یہ کیا کرتی ہیں, وہ کیا کرتی ہیں. محنت تو ہم زیادہ کرتے تھے, اس میں کوئی شک نہیں کہ ہلکا چلانا قیامت ہوتی ہے. جتنی آپ خوبصورت ہیں, آپ کو کبھی ہراسمنٹ کا سامنا کرنا پڑا؟ نہیں الحمدللہ, مجھے تو کبھی بھی کسی نے نہ بدتمیزی, نہ فضول بات, نہ کوئی فالتو بات مجھے نہیں یاد. جی, آپ کو عمران خان صاحب کی سب سے اچھی عادت کون سی لگتی ہے اور سب سے بری عادت کون سی لگتی ہے؟ اسٹریٹ فارورڈ ہے, بہت اسٹریٹ فارورڈ ہے, منافقت نہیں کرتے, جو دل میں ہے وہ بتا دیتے ہیں آپ. اور اگر اجازت ایک اور اچھی عادت کی, وہ پاکستان کے لیے 1000% مخلص ہیں. اور جو نہیں پسند تھی ان کی عادت, وہ ایک صوفی انسان ہے, صوفیانہ ان کی طبیعت ہے, بٹ ان کو ہر بندے میں دوسرے میں عمران خان نظر آتا تھا. ہم کہتے تھے کہ سر تھوڑا سا آپ مردم شناس بن جائیں, آپ پرائم منسٹر ہیں, آپ کو زیب نہیں دیتے کہ 24 گھنٹے ہر کسی کو واشنگ مشین میں دھو دیں کہ یہ فرشتہ ہی ہے. نو, پیپل آر واٹ دے آر, بی کائنڈ, بی فارگیونگ. خان صاحب چالاک نہیں ہیں, بالکل چالاک نہیں ہے, انٹیلیجنٹ بہت ہیں, دور اندیش ہیں, چیز نظر آ جاتی ہے ان کو. تو ایک طرف تو آپ ایبسلیوٹلی ناٹ کہہ رہے تھے, اور دوسری طرف آپ امریکن کانگریس مین سے, سینیٹر سے خطوط لکھوا رہے ہیں. انہی کا ہی ایک اہلکار ملتا ہے یہاں پاکستان کے لوگوں سے, حکام سے, اور اس کے 2-3 دن بعد بشرا بی بی رہا ہو جاتی ہیں. اور ادھر سے ہی جب وہ قراردادیں بھی پاس کرواتے ہیں, تو یہ کیسی آزادی ہے جو امریکہ سے آپ لینا چاہتے ہیں؟ نہیں, ہم امریکہ سے جی کچھ نہیں چاہتے. دیکھیں, ہم اپنی مرضی سے غلام ہیں. آپ نے کبھی دیکھا کہ امریکن کانگریس مین یا سینیٹر پاکستانی پیسے دینے پہ پاکستان کے سفارت خانے سے پیسے آیا ہو, کوئی بک گیا ہو وہاں پہ؟ کبھی بھی ایسا نہیں ہوتا. وہ اپنا ملک نہیں بیچتے, یہ خصوصیت ہماری ہے.